अस्सलामु अलैकुम। सब बहन भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल ज़रूर सुना करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ मौजूद बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें। शुक्रिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन हजरात को दुआ दी, अल्लाह ताला तुम्हें बरकत अता फरमाए। इसके बाद ऊँटनी रवाना हुई, यहाँ तक के बनी ब्यासा के मोहल्ले में पहुंची। यहाँ के लोगों ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि इनके यहाँ ठहरें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें भी वही जवाब दिया जो बनी सालिम को दिया था। इसी तरह बनी साइदा के इलाके से गुजरे इन हजरात ने भी ये दरख्वास्त की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही जवाब फरमाया। ऊँटनी आगे बढ़ी। अब ये बनी अदी के मोहल्ले में दाखिल हुई। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब के ननियाल थी। इन लोगों ने अर्ज किया, हम आपके ननियाल वाले हैं, इसलिए यहाँ क़याम फरमाइए। यहाँ आपकी रिश्तेदारी भी है, हम तादाद में भी बहुत हैं, आपकी हिफाजत भी बढ़ चढ़ कर करेंगे। फिर ये कि हम आपके रिश्तेदार भी हैं, सो हमें छोड़कर ना जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें भी वही जवाब दिया कि ये ऊँटनी मामूर है, इसे अपनी मंजिल मालूम है। ऊँटनी और आगे बढ़ी और इसी मोहल्ले में एक जगह बैठ गई। ये जगह बनी मालिक बिन नजार के मोहल्ले के पास थी और हजरत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दरवाजे के करीब थी। हजरत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का नाम खालिद इब्ने जैद नजार अंसारी था। ये कबीला खजरज के थे। बैते उकबा के मौका पर मौजूद थे। हर मौका पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में इन्होंने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बहुत करीबी मुआविनीन में से रहे। इनकी वफात यजीद के दौर में कुस्तुनतुनिया के जहाद के दौरान हुई। ऊँटनी बैठ गई। अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे उतरे नहीं थे कि वो अचानक फिर खड़ी हो गई। चंद कदम चली और ठहर गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी लगाम बदस्तूर छोड़े रखी थी। ऊँटनी इसके बाद वापिस इस जगह आई जहां पहले बैठी थी। वो दोबारा इसी जगह बैठ गई, अपनी गर्दन जमीन पर रख दी और मुंह खोले बगैर एक आवाज निकाली। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे उतरे, साथ ही फरमाया, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे मुबारक जगह पर उतारना और तू ही बेहतरीन जगह ठहराने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमला 4 मर्तबा इरशाद फरमाया। फिर फरमाया, इंशाअल्लाह यही क़यामगाह होगी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामान उतारने का हुक्म दिया। हजरत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज किया, क्या मैं आपका सामान अपने घर ले जाऊं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इजाजत दे दी। वो सामान उतार कर ले गए। इसी वक्त हजरत असयद बिन ज़रारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आ गए। इन्होंने ऊँटनी की मुहार थाम ली और ऊँटनी को ले गए। चुनाचा ऊँटनी इनकी मेहमान बनी। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। बनी नजार के यहां उतरने पर इनकी बच्चियों ने दफ हाथों में ले लिए और खुशी से सरशार होकर इनको बजाने लगी। वो ये गीत गाने लगी। तर्जमा, हम बनी नजार के पड़ोसियों में से हैं। किस कदर खुशकिस्मती की बात है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पड़ोसी हैं। इनकी आवाज सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकल आए। इनके नजदीक आए और फरमाया, क्या तुम मुझसे मोहब्बत करती हो? वो बोली, हाँ
اے اللہ کے رسول۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ جانتا ہے میرے دل میں بھی تمہارے لیے محبت ہی محبت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر اس وقت تک ٹھہرے جب تک کہ مسجد نبوی اور اس کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حجرہ تیار نہیں ہو گیا۔ آپ تقریباً 11 ماہ تک وہاں ٹھہرے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب قبا سے مدینہ منورہ تشریف لائے تو ساتھ ہی اکثر مہاجرین بھی مدینہ منورہ آ گئے تھے۔ اس وقت انصاری مسلمانوں کا جذبہ قابل دید تھا۔ ان سب کی خواہش تھی کہ مہاجرین ان کے ہاں ٹھہریں۔ اس طرح ان کے درمیان بحث ہوئی۔ آخر انصاری حضرات نے مہاجرین کے لیے قرعہ اندازی کی۔ اس طرح جو مہاجر جس انصاری کے حصے میں آئے وہ انہی کے ہاں ٹھہرے۔ انصاری مسلمانوں نے انہیں نہ صرف اپنے گھروں میں ٹھہرایا بلکہ ان پر اپنا مال اور دولت بھی خرچ کیا۔ مہاجرین کی آمد سے پہلے انصاری مسلمان ایک جگہ باجماعت نماز ادا کرتے تھے۔ حضرت اسید بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ انہیں نماز پڑھاتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو سب سے پہلے مسجد بنانے کی فکر ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی اونٹنی پر سوار ہوئے اور اس کی لگام ڈھیلی چھوڑ دی۔ اونٹنی چل پڑی۔ وہ اس جگہ جا کر بیٹھ گئی جہاں آج مسجد نبوی ہے۔ جس جگہ مسلمان نماز ادا کرتے رہتے تھے وہ جگہ بھی اس کے آس پاس ہی تھی۔ اس وقت وہاں صرف دیواریں کھڑی کی گئی تھی، ان پر چھت نہیں تھی۔ اونٹنی کے بیٹھنے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا بس مسجد اس جگہ بنی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسید بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا تم یہ جگہ مسجد کے لیے فروخت کر دو۔ وہ جگہ دراصل 2 یتیم بچوں سہل اور سہیل کی تھی اور اسید بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے سرپرست تھے۔ یہ روایت بھی آئی ہے کہ ان کے سرپرست معاذ بن افرا رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سن کر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا آپ یہ زمین لے لیں، میں اس کی قیمت ان دونوں کو ادا کر دیتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے انکار فرمایا اور 10 دینار میں زمین کا وہ ٹکڑا خرید لیا۔ یہ قیمت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے مال میں سے ادا کی گئی۔ واہ کیا قسمت پائی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ قیامت تک مسجد نبوی کے نمازیوں کا ثواب ان کے نامہ اعمال میں بھی لکھا جا رہا ہے۔ یہ روایت بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں یتیم لڑکوں کو بلوایا، زمین کے سلسلے میں ان سے بات کی۔ ان دونوں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول ہم یہ زمین ہدیہ کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان یتیموں کا ہدیہ قبول کرنے سے انکار فرما دیا اور 10 دینار میں زمین کا وہ ٹکڑا ان سے خرید لیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ وہ انہیں 10 دینار ادا کر دیں، چنانچہ انہوں نے رقم ادا کر دی۔ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے، اللہ پاک کمی کوتاہی معاف فرمائے۔